औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बी इशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। चलें जी, पेज नंबर 7 हमने लास्ट टाइम किया था। पेज नंबर 7 में हमारे पास कुछ थोड़े से ऐसे वर्ड्स थे जो कि हमारा रूटीन में नहीं यूज़ हो रहे, जैसे बुस्तानुन। इनको एक दफ़ा हम दोबारा से देख लेते हैं। बुस्तानुन और जमा हमारे पास क्या है, बसातीनु, बाग के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, बाग और बागीचा, उसके लिए हदीका का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास आ गया जी बखीलुन, बुखलाउ, ये तो हमारा हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद हमारे पास आया जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उसके बाद हमारे पास एक आया बर्रायतुन, बर्रायातुन शॉर्पनर के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। बाकी हमारे पास इस तरह के थे जो कि हमने इस्तेमाल किए हैं, जैसे तिलमीज़ा, और ये भी हमने यूज़ किया। अच्छा, आज ज़रा यहाँ पे आ जाते हैं, नेक्स्ट पेज थोड़ा सा कर लेते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले हमारे पास आ रहा है जदीदुन, जदीदुन, जुदु, जुदुदुन, जुदादुन यहाँ पे लिखा हुआ है। अच्छा, जुदुदुन हमने पढ़ा हुआ है। नया, जमीलुन, जमीलुन हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, खूबसूरत। और जमा आपके पास क्या है इसकी, जुमलाउ। अब यहाँ पे नई आपके पास एक ये चीज आ गई। ठीक है, जदीदुन और जुदुदुन हम बहुत इस्तेमाल करते रहे, जमीलुन भी, जुमलाउ जमा खूबसूरत की। तिफलातुन, तो ये आपके पास आ जाएगी तिफलातुन, बच्ची। हाजिरुन, जमा हाजिरूना, मौजूद। हदीका, और जमा उसकी क्या है, हदाइक, क्या है, बाग। हुल्वुन, मीठा, पहले भी पढ़ चुके हैं। फालुन, और जमा आपके पास क्या है, अखवालुन। खालुन और अखवालुन, और ये आपके पास क्या है जी, इसकी मीनिंग मामू। अच्छा जी, उसके बाद क्या है जी, खशिनुन, खशिनुन खुरदरा। उसके बाद क्या है, जालिसुन और जालिसूना, ये हम पढ़ चुके हैं पहले भी, बैठा हुआ। जालिसुन बैठा हुआ, और अगर मैं कहूँ वो बैठा, तो फिर वो हो जाएगा जलिसा। ठीक है, जालिस नहीं होगा। रफुन और रुफूफुन, ये भी हम पढ़ चुके हैं। शल्फ, जिदारुन, ये भी पहले पढ़ चुके हैं। जमा उसकी क्या है, जुदरानुन, दीवार। जहरतुन, जमा अजहारुन, फूल। सातुन और साआतुन, ये भी हमारे लिए नया नहीं है वर्ड, घड़ी। सितारुन और सताइरु, पर्दा, वेल के लिए भी शायद इस्तेमाल होता हो। ये मैं इसको चेक करूंगी। अच्छा जी, सरीरुन और सुरुरुन, चारपाई। सल्लातुन या सल्लातुन, टोकरी। समीनुन, सिमानुन, मोटा। एक हमने समीनुन पढ़ा था, से, उसका क्या मतलब था, किसी को याद है? से हमने एक समीन पढ़ा था, उसका क्या मतलब था? ये सीन से समीन है जी। इशाल, इशाल सूरज फैसल। कीमती। कीमती। सय्यारतुन और सय्यारातुन, सय्यारतुन गाड़ी, जमा सय्यारातुन, क्योंकि आपके पास ये मुअन्नस है तो इसकी मुअन्नस की जमा हम जैसे बनाते हैं, जो फार्मूला है सालिम, जमा मुअन्नस सालिम का, उसके साथ बनेगी। शुब्बाकुन और शबाबीकु, खिड़की। शदीदुन, जमा अशदीद, अशिद्दाउ, शदीदुन, अशिद्दाउ सख्त। शदीदुन की एक कोई जमा हमने पीछे भी पढ़ी है शायद, याद है किसी को? शदीद की हमने कोई जमा पीछे भी पढ़ी थी। इशाल का हैंड रेज है जी, इशाल। ये आपके पास शदीदुन, शिदाद, शिदाद, शदीदुन, शिदाद। और यहाँ पे एक और जमा आपके पास आई है क्या, अशिद्दाउ।
تو یہ 2 آپ کے پاس اس کی جمع آ گئی. ٹھیک ہے جی, یہ ہم نے ریوائز کر لیا. اچھا آج ہم ساتھ تھوڑا سا یہ کرتے ہیں کہ میں نے ایک چھوٹی سی, میں نے کہا ذرا تھوڑا سا ریوائز ہو جائے گا ہمارا جملہ فعلیہ اور ساتھ مطلب ماضی اور مضارع دونوں ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی, پہلا جملہ ہمیں پاس دیا ہوا جی, ذہب زید. کیا ترجمہ ہوگا جی اس کا؟ ذہب زید. جی ام ایمان. زید گیا. زید گیا. اچھا اگر میں کہتی ہوں یذہب زید, اگر میں کہوں یذہب زید, جی منال. زید جا رہا ہے یا جائے گا؟ جا رہا ہے عام طور پہ ہم یہ کنٹینیوس میں نہیں اس کا کرتے, ٹھیک ہے نا. زید جاتا ہے یا جائے گا, ٹھیک ہے, حال. اوکے. ٹھیک ہے, کنٹینیوس میں عام طور پہ نہیں, سر نے بھی کہیں کنٹینیوس میں کیا نہیں ہوا, وہ بھی ہمیں انشاءاللہ پتہ چلے کہ کنٹینیوس میں ہم اس کا کیسے کرتے ہیں, جاتا ہے یا جائے گا. ٹھیک ہے, اب یہ اس چیز کا آپ نے, اچھا ایک پھر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے جب ہم اس کے ساتھ قد لگا دیتے ہیں. میں نے ذہبہ کے ساتھ شروع میں قد لگایا اگر, تو قد لگانے سے کیا اس میں کوئی چینجز آئیں گی؟ کیا قد لگانے سے اسی جملے میں ذہب زید میں نے اس کے شروع میں لگا دیا قد, تو قد لگانے سے کوئی اس میں تبدیلی آئے گی کسی بھی قسم کی؟ جی شال. نہیں آئے گی. نہیں آئے گی. اچھا اگر میں قد لگاتی ہوں قد ذہب زید, قد ذہب زید, تو اب اس کا ترجمہ پھر کیا ہوگا؟ قد ذہب زید. جی ام ایمان. اس کا اسپیسیفک ورڈ میں یاد نہیں, بٹ اس کا ہم زور ڈالیں گے, مطلب زید ضرور جائے گا. نو. زید اسپیسیفک ضرور ورڈ آپ, گیا. ضرور کا لفظ نہیں آتا قد کے اس میں, یہ اسپیسیفک ورڈ آپ کو اب یاد ہونے چاہیے. جی ہما. جی ہما جی. اس کی میننگ یہ ہے کہ ظاہر جائے, یہ مطلب ماضی قریب کی میننگ میں آتا ہے بیسیکلی. تو اس پھر کو کیسے قریب کی, کریں گے اس کا ہاں, ترجمہ کیسے کریں گے؟ زہد, وہ سوری کیا ہے, زید جو ہے قد, وہ, جی جی, قد ذہب زید, صرف میں نے قد لگایا ہے شروع میں, باقی جملہ وہی ہے. تو زہد جائے گا یا انقریب جائے گا, اس کی میننگ آ جائیں گے اس طرح سے. نہیں نہیں, اسپیسیفک ہم اس کا ایک ترجمہ کرتے ہیں. یہ آپ لوگوں نے بہت گڑبڑ کی اس میں ٹیسٹوں میں, ترجمے والے کوشچنز میں, تو میرا دماغ گھوم گیا بالکل چیک کرتے کرتے کہ کیا کا کیا ترجمہ بنا ہوا تھا. اچھا جی, جی شال. چلیں شال سے پوچھتے ہیں. دوبارہ بولیے گا, آپ کی آواز کٹ گئی. زید جاتا ہے. نو. زید جاتا ہے, یہ تو آپ نے کر دیا اس کو حال میں کر دیا. آپ کے پاس ذہابہ تو لگا ہوا ہے ماضی کا, زید گیا تھا, حال میں یہ تو کیسے؟ نہیں. نہیں. پھر مظاہرے کو حال میں ہی کرتے ہیں. کیوں حال میں کیوں کر رہی ہیں؟ ماضی کا ترجمہ حال میں کیسے ہو سکتا ہے بیٹے؟ ماضی تو صرف ماضی کے لیے استعمال ہوتا ہے, مضارع زید حال چلا اور گیا. مستقبل دونوں. تحقیق آئے گا ورڈ. کیا ام ایمان تحقیق آپ نے آئے کیا گا. بولا؟ نہیں تحقیق. تحقیق کا نہیں, تحقیق کا وہی یہ تو ہے, زید چلا گیا, زید چلا نہیں, گیا. وہ تو البتہ کے لیے بھی کہتے ہیں. اچھا ٹھہریں, رحیلہ جی سے بھی پوچھتے ہیں, انہوں نے بھی ہینڈ ریز کیا. جی البتہ ہی میں نے کہنا تھا, البتہ یا تحقیق. نہیں, زید جا زید, چکا ہے, جا چکا ہے. جی زید جا چکا ہے. آپ سے ہاں کوئی کام صحیح ہو گیا, پوچھے صحیح. ہے کہ جی میں نے تمہیں برتن دھونے کے لیے کہا تھا, تم نے برتن دھو لیے, تو میں برتن دھو چکی ہوں. ہاں صحیح اب ہو اس میں گیا, ٹھیک آپ ہو کا گیا. زور بھی آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے لیے قد اور تحقیق لگانے کی ضرورت نہیں ہے, سر نے یہ کہا تھا, ٹھیک ہے نا. جا چکا ہے یعنی کام ہو چکا ہے, اور ماضی قریب میں یعنی یو آر شیور اباؤٹ اٹ کہ کام ہو گیا ہے, تو جا چکا ہے. قد ذہب زیدن, ٹھیک ہے. اچھا جی, اگر میں یہاں پہ زید کے ساتھ حامد بھی یہاں پہ لگانا چاہوں تو میرے پاس جملہ بن جائے گا ذہب زید و حامد. ٹھیک ہے, میں نے کیا بنایا جملہ ذہب زید
व हामिदुन। क्या जुमला ठीक है मेरा? जी आयत। जी मैम ठीक है, क्योंकि ठीक है। हम लोग पहला और चौथा बताइए। सीधा हम्म जमीर के साथ, ओ इसम हम्म जाहिर के साथ। इसम जाहिर के साथ हम पहला या चौथा सीगा इस्तेमाल करते हैं। तो ये आपके पास जो है वो दोनों। अच्छा, अब अगर मैं ये कहना चाहूँ वो चला गया, वो गया, ज़हाबा ज़ैदुन, ज़ैद गया। अब मैं कहना चाह रही हूँ वो गया, वो गया, वो गया। जी शाल। विशाल, आपकी आवाज कट गई है। ज़हाबा। ज़हाबा, बिल्कुल सही, वो गया। अच्छा, मैं कहती हूँ कि वो दो गए, वो दोनों गए, यानी जैद और हामिद, मैंने कहा कि वो दोनों गए। जी गौसिया। मैम जहाबा अलिफ लग जाएगा। ज़हाबा, अलिफ लग जाएगा, बिल्कुल सही है। अच्छा, अगर मैं कहती हूँ कि वो दोनों जाते हैं या जाएंगे, वो दोनों जाते हैं या जाएंगे, यानी या हाल भी है और मुस्तकबिल भी है। जाते हैं या जाएंगे। जी उमईमान। ये सहबानी। या ज़हाबानी, बिल्कुल सही। अच्छा जी, अब अगर मैं ये करना चाहूँ कि ज़हाबा ज़ैदुन है, मैं इसको मनफी जुमला बनाना चाह रही हूँ। ठीक है, कि मैं कह रही हूँ कि जैद नहीं गया, तो मनफी जुमला बनाने के लिए मैं यहाँ पे क्या इस्तेमाल करूंगी? मनफी जुमला बनाने के लिए, यानी ये ऊपर वाले ये दो जुमले ये बड़े सिंपल से हैं, बिल्कुल मतलब जुमला फेलिया में आप माजी के साथ आपके मोस्ट सिंप्लीफाइड जो है ना वो वर्जन है। कौन सा? हम्म, ये ज़हाबा ज़ैदुन और नासरा हामिदुन। ठीक है, तो अब मैं कहती हूँ कि वो जैद नहीं गया, तो उसके लिए फिर मैं क्या करूंगी? जी हफ्सा। माँ का इस्तेमाल। माँ का इस्तेमाल, तो फिर जुमला कैसे बनेगा? माँ ज़हबा ज़ैदुन। माँ ज़हाबा ज़ैदुन। अच्छा जी, फेल माजी में हम जो है अगर मनफी बनाना होता है तो क्या एक ही हमारे पास माँ ही है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं या और भी कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं? फेल माजी में मनफी बनाना है मैंने जुमले को, मुझे पॉजिटिव सेंटेंस एक दिया हुआ, मैंने उसको नेगेटिव में बनाना है, तो क्या मैं सिर्फ माँ का इस्तेमाल ही कर सकती हूँ या और भी कोई मेरे पास हरफ पाया जाता है जिसको मैं लगा के ये काम कर सकूं? जी गौसिया। मैम ला भी लगा सकते हैं। फेल माजी में जी। श्योर? कौन सा ला है जो यहाँ पे लगता है? जी शान। मैम एक माँ नाफे लगेगा, इसके अलावा कोई नहीं लगना। माँ नाफे लेगा। गौसिया, वो जो आप ला बता रहे हो ना, वो उस सूरत में है जब हमारे पास ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, वो जो ला और नाम वाला ला है, ठीक है। लेकिन अगर मैंने इसको मनफी में बनाना ना, तो मैं सिर्फ माँ जो है वो इस्तेमाल कर सकती हूँ। ठीक है। अच्छा जी, एक तो हमने देखा कि अगर मेरे पास मुस्बत जुमला है तो उसमें मैंने ताकीद पैदा करने के लिए मैंने क्या किया है? कद का इस्तेमाल किया है। इसके अलावा किसी और की चीज का भी मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ इसमें माजी में, अगर मैं पैदा करना चाहूँ क्या उसे कहते हैं, हम्म, जोर पैदा करना चाहूँ, तो क्या किसी और चीज का भी ये कोई और चीज से मुराद मेरे पास ये कि हरफ कोई और मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ?
मैम मेरा ना कट गया था, मुझे समझ नहीं, आप क्या क्वेश्चन रिपीट कर सकती हैं? जी जी, मैं ये कह रही हूँ कि कद का इस्तेमाल मैंने किया उसको जोर पैदा करने के लिए फेल माजी में। क्या फेल माजी में जोर पैदा करने के लिए कुछ और भी इस्तेमाल किया जाता है? हम्म, जी उमा जी, सबसे पहले आपका हैंड रेज है। जी लकद, लाम लग जाता है इसके साथ, लकद हो जाएगा। लाम लग जाएगा, लकद लग जाएगा, ठीक है। अच्छा, हमने मनफी किया था माँ जहाबा जैदुन। अच्छा, तो जब मैं माँ का इस्तेमाल कर रही हूँ तो क्या मनफी जो होता है उसमें हम कर सकते हैं मनफी के साथ उसको जोर पैदा कर सकते हैं किसी तरीके से? मेरा सवाल था, जी पूछें। एक कद की माना क्या है? क्या? कद की माना क्या है? कद का माना क्या है? यस। नोट्स में मैंने क्या लिखवाया हुआ है? तहकीक। तहकीक इस्तेमाल किया जाता है कद के लिए, लेकिन कद का जैसे सर ने बताया था, अब जैसे आपके पास उन्होंने बहुत सी चीजें आपको एग्जांपल बताई थी कि जैसे अब इन्ना है, अब वो जो उन्होंने वो जो जुमला इसमें हमें जोर पैदा किया था, इन्ना भी एक ही जुमले में इन्ना भी लग गया, लाम भी लग गया, कस्मियां भी आ गई, ठीक है। अच्छा, तो क्या हुआ उससे कि अच्छा खासा उसमें जोर पैदा हुआ, मतलब वो जोर हम लफ्ज में बयान नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो कद जो है उसका आमतौर पे तर्जमा यही किया जाता है, तहकीक, ठीक है। सही। उसका तर्जमा यही जी। किया जाता है, लेकिन असल में वो है किस लिए, इस्तेमाल वो किस लिए हो रहा है, उसका बेसिक पर्पस क्या है? उसका बेसिक पर्पस ये है कि वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें जुमले में जोर पैदा करने के लिए, सही। ठीक है। जी। तो जुमले में जोर पैदा करना है तो फिर उसके लिए फिर उन्होंने तर्जमा बताया था, वरना आम रूटीन में जो आपका कुरान में लिखा होता है वो इसका यही लिखा होता है, तहकीक। अब जैसे लाम जो कौन सा लाम है, हाँ लामे ताकीद जो है, लामे ताकीद का अगर आप कुरान में तर्जुमे में देखें तो वहां पे अलबत्ता भी कई जगह पे उसका तर्जुमा हुआ होता है, कई जगहों पे उसका तर्जुमा अलबत्ता के साथ भी हुआ होता है, ठीक है ना। तो वो मैंने अब किसी से पूछा था, मैंने कहा कि जरूरी तो नहीं ना कि यहाँ पे हम अलबत्ता का ही तर्जुमा करें, अब हम अगर जरूर का या कुछ इस तरह तर्जुमा कर लें, तो उन्होंने कहा था कि है, लेकिन मतलब जो तर्जुमा करने वाले हैं, अब वो जाहिर है उन्होंने उसी हिसाब से ही किया हुआ है तर्जुमा उसका। अच्छा जी, क्या मैंने सही। पूछा थैंक था? यू। हाँ, क्वेश्चन मैंने क्या पूछा था, मुझे क्वेश्चन ही भूल गया। अच्छा जी, मनफी में आयत। जोर कैसे पैदा होगा मैम मैम? आपने पूछा था कि क्या नेगेटिव सेंटेंस में हम जोर पैदा कर सकते हैं? हाँ, कर सकते हैं कि नहीं? आयत। जी मैम, हम लोग कर सकते हैं, हर्फ इजारा भा लगेगा और वो जो है वो आ, किसके साथ लगेगा? खबर के इधर खबर किधर आ गई? जुमला फेलिया लिखा हुआ है आपके सामने। लिए मैम इसे जो नेक्स्ट वर्ड है उसके साथ। फाइल के साथ। फाइल, फाइल सॉरी। फाइल के साथ लग जाएगा। हाँ जी, वसीया। मैम आप जुमला फेलिया पूछ रही थी, इसमें पूछ रही थी, जुमला इसमें फेलिया पूछ रही पूछ थी। रही हूँ, इसमिया नहीं पूछ रही हूँ ना, फेलिया सामने लिखा हुआ है ना, जहाबा जैदुन। मैंने कहा नेगेटिव इसको मैंने बनाया माँ जहाबा जैदुन। मैम आपने ये वाली बात पूछी थी ना कि जुमला इसमिया में हम नेगेटिव बनाने के लिए और क्या इस्तेमाल करते हैं, ना, तो मैंने जुमला फेलिया में बेटा पूछा, अच्छा अच्छा ठीक। जुमला फेलिया का मैंने पूछा है, ठीक है ना। मैम तो फिर जुमला फेलिया में तो हम यूज करते हैं ला भी। ला कब यूज हो करता है? मैम नेगेटिव बनाने के लिए। नहीं, माँ यूज होता है। ला आपका उस वक्त यूज होता है जब हम एक क्वेश्चन का आंसर करते हैं। ठीक। जैसे मैंने आपसे पूछा आ जहाबा जईदुन, क्या जैद चला गया? तो आप अगर नहीं गया तो आप कहेंगे ला जहाबा जईदुन। चला, अगर चला गया तो आप कहेंगे नाम, ये वो वाला ला है जो हाँ ठीक। या ना में जवाब देने के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, ठीक है। अच्छा, तो जुमला ये, इसमिया में यूज होता है ला का नेगेटिव बनाने के लिए। हाँ जुमला फेलियर, जुमला इसमें में कौन सा वाला ला यूज होता है? उस ला का एक ला खास नाम है, लाए नफी। लाए नफी जिन से इस्तेमाल होता है।
اس میں بھی جو دوسرا والا یہ جو لا ہے وہ بھی استفہامیہ کے آنسر میں استعمال ہوتا ہے. لا اور نعم ایک وہ لا بھی ہے نا, ٹھیک ہے, تو وہ لائے نفی جنس ہے جو وہاں پہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ٹھیک. صحیح. اچھا جی, اب جیسے یہاں پہ ہے جی اچھا جی, اس کا کیا مطلب ہوگا جی؟ ظلم تم. میم اس کا ظلم آنسر نہیں کیا آپ نے میم, کہ کس کا؟ نفی میں زور, مزید زور پیدا کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ نہیں ہوتا, کچھ بھی نہیں ہوتا. اچھا ٹھیک ہے. نفی نفی میں ہی رہتا ہے, بس صرف نفی کے معنی پیدا کرتے ہیں, زور نہیں ڈالتے اس میں. ہاں جی, ظلم تم کا مطلب جی حفصہ. تم سب نے ظلم کیا. تم سب نے ظلم کیا. اچھا, اگر میں اس کو کرنا چاہوں کہ تم سب ظلم کرتے ہو یا کرو گے, تم سب ظلم کرتے ہو یا کرو گے, سیم ضمیر میں نے سیم ہی رکھا ہے, صرف میں نے کیا چینج کیا, زمانہ میں نے چینج کر دیا. جی ایمان, سوال کیا تھا؟ تم سب ظلم کرتے ہو یا کرو گے, اس کی عربی کیا ہوگی؟ یس یظلمون تظلمون. تظلمون, بالکل صحیح. اچھا جی, تظلمون جو ہے, تظلمون میم کا اب میں نے تظلمونا ہوگا یا تظلیمونا ہوگا؟ لام کے نیچے زیر نہیں ہوگی؟ ہاں صحیح ظلمہ ہے, صحیح ہے, یظلم. یظلمو, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تظلیمون بالکل صحیح ہے. اچھا جی, تظلیمون ہے, اور تظلیمون کو اب میں نے کیا بنانا ہے اس کا, کہ میں نے اس کو منفی بنانا ہے. ہاں جی, اب مجھے بتائیں کہ مضارع میں منفی کے لیے کیا لگائیں گے؟ مضارع میں منفی کے لیے ہم کیا لگا سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, مضارع میں منفی اور ترجمہ حال میں ہی میں رکھنا چاہ رہی ہوں. یعنی میں کہوں گی کہ تم ظلم نہیں کرتے ہو, تم ظلم نہیں کرتے ہو. جی راہیلہ جی. میں لام لگے گا. لم کہاں سے آ گیا؟ لم تو بھی ہم نے پڑھا ہے, وہ تو بھی ہم نے مجھے لگتا ہے پڑھا نہیں. لام اور لان پڑھا نہیں ہے ہم نے. لن پڑھا ہے, لیکن وہ تو زوردار نفی اور وہ مستقبل میں چلا جاتا ہے. جی جی جی, اچھا لام نے پڑھا, صحیح ہے پھر. ہوں تو میں نے جو کہا ہے کہ میں نے رکھنا ہے اس کو کس میں, حال میں رکھنا ہے نا. یعنی تم ظلم نہیں کرتے ہو, تم ظلم نہیں کرتے ہو. ہاں جی, آیت. ما تظلیمون. ظلم, تم میم ظلم کرتے ہو, ابھی کیا بتایا تھا اس نے؟ تظلیمون انہوں نے بتایا تھا. تظلیمون. ہاں, تو اب آپ نے اس کے شروع میں اگر ماں لگا دیا تو کیا بن جائے گا؟ ماں تظلی, آپ کی آواز کٹ گئی ہے, ماں تظلیمون. اچھا, اگر میں یہ چاہوں کہ جو اس کا ترجمہ حال میں بھی ہو سکتا ہے, مستقبل میں بھی ہو سکتا ہے, آپ کو میں نے آپشن دے دی کہ دونوں میں سے کسی بھی جگہ پہ ہو سکتا ہے, یعنی حال میں بھی اور مستقبل میں بھی, اور آپ نے اس کو منفی بنانا ہے, تو پھر آپ کس چیز کا استعمال کریں گے؟ پھر آپ کس چیز کا استعمال کریں گے؟ جی ہوں میں جی. لا تظلیمون. لا تسلیمون, بالکل صحیح ہے. اچھا جی, میں نے اس کا ترجمہ کرنا ہے مستقبل قریب میں. یعنی میں کہوں گی تم ان قریب ظلم کرو گے, تم ان قریب ظلم کرو گے. جی حفصہ. میم سین استعمال کریں گے.
तो फिर क्या बन जाएगा? सयज़लिमूना। बिल्कुल सही, सयज़लिमूना सीन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा हम और कौन सा इस्तेमाल कर सकते हैं एक लफ्ज़? इसके अलावा हम एक लफ्ज़ और इस्तेमाल कर सकते हैं। जी इशाल। सोफा का मतलब है इशाल आपकी आवाज़ कट गई। सोफा। सौफा बिल्कुल सही है, सौफा का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर सीन जो है वो इस्तेमाल होता है। ठीक है, अच्छा जी। क्या टाइम हुआ है? अच्छा चलें थोड़ा बस 1-2 मिनट तक, फिर हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा थोड़ा सा ये हो जाए। अच्छा जी, मैं इसमें ताकीद पैदा करना चाह रही हूँ फेल मुजारे में। फेल मुजारे में मैं ताकीद, जोरदार ताकीद पैदा करनी चाह रही हूँ। यानी मैं कहूँ कि तुम जरूर, बिल जरूर। अच्छा अभी एक ही जरूर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। तुम जरूर जुल्म करते हो। तुम जरूर जुल्म करते हो। ताकीद थोड़ी मैंने पैदा की, और साथ मैंने क्या किया तर्जुमा? हाल में किया। तुम जरूर जुल्म करते हो। तो अब इसमें क्या चेंजेस आएंगी? तुम जरूर जुल्म करते हो। जी उमईमान। कद, कद, कद यहाँ पे लग गया है। मतलब कि यस। कद लगाने से उसका तर्जुमा सिर्फ हाल में होगा। जी। कद वो उसमें लिखा हुआ है आपको, जो मैंने कॉलम 2 बनवाए थे उसमें है, हाल वाले में। मैंने जो खुद नोट्स लिखे हैं उसमें ही। आपने खुद कहाँ से नोट्स लिखे हैं? अच्छा मीन्स जो सर लिखवाते हैं ना लेक्चर के दौरान, अच्छा, तो लेक्चर वो के दौरान। सही है, सही। तो फिर क्या बन जाएगा? कद तजलिमु। कद तजलिम। हाँ, तुम जुल्म करते हो ना। हम्म मैम सर ने ये तजलिमूना बताया है। था कि जब कद लग जाएगा तो फिर तर्जुमा हाल में चला जाएगा। जैसे उन्होंने नमाज का एग्जाम्पल दिया था कि कद हम्म कामत सलाह की नमाज खड़ी हो चुकी है। उन्होंने बड़े उससे करवाया था, ये वाला मुझे भी याद है ये। तो उन्होंने कहा था हम्म कि हाल के साथ मुख्तस हो जाएगा जो जुमला है। हम्म हाँ, अभी मैंने हाल का ही बोला ना, मैंने उसका जो तर्जुमा है वो मैंने हाल का ही बोला है। तो इसने उम्मे ईमान ने किया, लेकिन उम्मे ईमान ने कद तो लगाया, लेकिन उसमें तो थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है सीगे में। उम्मे ईमान क्या बोला है आपने? तजलिमु। तजलिमु। तजलिमु क्यों? जमा का हम कर रहे हैं, तजलिमूना। ठीक है ना, तो इसके साथ आपने लगाना था। कद। तजलिमु वाइट का। अच्छा, कद मैम तजलिमूना। यहाँ पर अच्छा जी, लाम भी लग जाएगा ना? यहाँ पे खाली लाम भी लग सकता है, लामे ताकीद भी लग सकता है। लतजलिमूना। वो भी लग सकता है, ला तजलिमूना। लामे ताकीद लगेगा, तो लामे ताकीद जब, खाली लामे ताकीद जब लगेगा तो इसका तर्जुमा हाल में होगा। लेकिन अगर आप लगा देते हैं इसके साथ नूने सकीला, तो फिर इसका तर्जुमा किस में चला जाएगा जी? इसका तर्जुमा चला जाएगा मुस्तकबिल में। ठीक है, और नूने सकीला के साथ जब आप लामे ताकीद लगाएंगे तब भी तर्जुमा इसका मुस्तकबिल में ही होगा। सही है। तो ये छोटी छोटी सी बहुत सी चीजें इसमें आ जाती हैं जो कि आपने जहन में रखनी होती हैं। अच्छा जी, अब हम ये करते हैं कि आखिरी हमारे पास जो है वो 9 मिनट रह गए। इसको हम इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे, कि ताकि साथ साथ हमारा जो है ये चीज होती रहे, रिपीट होती रहे। थोड़ी सी हम आगे वीडियो देखते हैं। वीडियो में हमारे पास क्या कल चल रहा था जी? शुरू किया था हमने कि हमने मुजारे को मजजूम कैसे बनाना है। ठीक है, और उसमें अभी बिल्कुल स्टार्टिंग का ही सर ने कुछ थोड़ा सा बताया था कि जी मुजारे का उन्होंने पीछे से शुरू किया था कि मुजारे को हम इसम के साथ जो है वो क्यों करते हैं, कि जी मुजारे जो है वो इसम से मिलता जुलता है, तो वो इस वजह से कि इसके सीगे भी कुछ इसम के ही पैटर्न पे बनते हैं। जैसे इसम के हम मुसन्ना और जमा साले मुजक्कर के सीगे बनाते हैं, जमा बनाते हैं। और दूसरी चीज जो है वो
کہ یہ بھی اسم کی طرح چینج کرتا ہے، اعراب چینج کرتا ہے. مرفوع پیش کے ساتھ آتا ہے. اسی طرح مضارع کا جو واحد کا صیغہ ہے وہ بھی مرفوع پیش کے ساتھ آتا ہے. صحیح. جس طرح اسم اعراب کے اعتبار سے 3 طرح کا ہوتا ہے، اسی طرح فعل مضارع بھی اعراب لحاظ سے 3 طرح کا ہوتا ہے. اسم اعراب کے اعتبار سے مرفوع، منصوب اور مجرور ہوتا ہے. فعل مضارع اعراب کے اعتبار سے مرفوع، منصوب اور مجزوم ہوتا ہے. ہم نے مضارع منصوب پڑھ لیا. آج ہم مضارع مجزوم انشاءاللہ تعالی پڑھیں گے. وہی ساری باتیں ہم کریں گے کہ فعل مضارع جب مجزوم ہوتا ہے تو کیسا دکھتا ہے. ویسے آپ نے کچھ پوچھنا ہے یا ویسے ہی ہینڈ ریز ہوا ہے؟ اور فعل مضارع کیوں مجزوم ہوتا ہے. انہی 2 سوالوں کے جواب دینے کے لیے ہم اسی طرح یذهب کی گردان کو 3 گروپس میں تقسیم کریں گے. گروپ نمبر 1 وہی 5 الفاظ پر مشتمل جن کے آخر میں پیش آتی ہے. یذهب 2 مرتبہ تذهب، 1 مرتبہ اذهب اور 1 مرتبہ نذهب. تو یہ 5 صیغے ہیں، صحیح ہے، جن کے آخر میں پیش آتی ہے. گروپ نمبر 2 میں نون اعرابی والے صیغے. نون اعرابی والے صیغے کون سے ہیں؟ آنی، اونا اور اینا والے. یذهبانی 3 مرتبہ تذهبانی، یذهبونا، تذهبونا، تذهبینا. یہ نون اعرابی والے صیغے ہیں. اور تیسرا گروپ نون نسوہ والے صیغوں پر مشتمل ہے. نون نسوہ والے کون سے صیغے ہیں؟ 2 یذهبنا، تذهبنا. لیکن فعل مضارع کی گردان کو میں نے 3 قسم کے صیغوں میں تقسیم کر دیا. اب میں پہلے گروپ کو مجزوم کرنے لگا ہوں. مجزوم جزم سے نکلا ہے اور آپ کو اندازہ تو ہو ہی گیا ہوگا کہ پیش کو ہم جزم سے بدل دیں گے تو مضارع مجزوم ہو جائے گا. یذهب بن گیا. اسی بیس پر اس کا نام مضارع مجزوم رکھ دیا گیا. تذهب کیا بن جائے گا؟ تذهب، اذهب، اذهب، نذهب، نذهب. نون اعرابی والے صیغے ان سب کا اسی طرح نون ڈراپ ہو جائے گا جس طرح منصوب میں ڈراپ ہوا تھا. یذهبا 3 مرتبہ تذهبا، یذهبو، تذهبو، تذهبی. اب اس کو صحیح طریقے سے لکھ دیں گے، یا کو اینڈ پہ صحیح پراپر لکھ کے یذهبو میں ایک الف ایڈ کر دیں گے، تذهبو میں ایک الف ایڈ کر دیں گے. آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ منصوب اور مجزوم ایک جیسے ہو گئے، پہچانیں گے کیسے؟ تو منصوب کرنے والے الگ حروف ہوں گے، مجزوم کرنے والے الگ حروف ہوں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا، سمپل سی بات ہے. ٹھیک. تیسرے گروپ والے جو نون نسوہ والے ہیں، یہ منصوب ہوئے تھے تو انہیں کچھ نہیں ہوا تھا، تو مجزوم ہو کے تو انہیں اور بھی کچھ نہیں ہوگا. یہ ایسے کے ایسے رہیں گے. گویا اب آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ میں اعراب کو فارمز کے ساتھ کیوں سمجھاتا ہوں. دیکھیں، پہلا گروپ ایسے ورب کی فارمز سے ملتا جلتا ہے جو تینوں فارمز میں مختلف ہوتے ہیں. ڈو، ڈڈ، ڈن. ڈو فرسٹ فارم، ڈڈ سیکنڈ فارم، ڈن تھرڈ فارم. یذهب فرسٹ فارم، یذهب سیکنڈ فارم، یذهب تھرڈ فارم. دوسرا گروپ وہ والے وربز ہیلپ اور ہیلپڈ، ہیلپڈ. یذهبانی، یذهبونا، تذهبینا. یذهبا، یذهبو، تذهبی. دونوں فارمز وہی ہیں. اور یہ پٹ والے تینوں فارم سیم. اوکے نا. تو اس لیے فارمز کے ساتھ اسے سمجھایا جاتا ہے. حالانکہ کوئی تعلق نہیں ہے فارمز کا، لیکن صرف بات سمجھانے کے لیے کہ جس طرح ورب کی 3 فارمز ہوتی ہیں، اس طرح عربی زبان میں اسم کی بھی 3 فارمز ہوتی ہیں، فعل مضارع کی بھی 3 فارمز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. مضارع مجزوم سمجھ آ گیا آپ کو؟ اب ہم دیکھیں گے کہ مضارع مجزوم
کیوں ہوتا ہے, کب ہوتا ہے, کس وجہ سے ہوتا ہے. تو ہاں جی, مضارع مجزوم کا ہمیں پتہ چل گیا. فرسٹ والا گروپ جو ہے صرف اس میں چینجز آئی ہیں, اور یعنی یذہبو اس کی اوریجنل شکل آ گئی, تو یعنی فرسٹ فارم آ گئی. سیکنڈ فارم آپ کے پاس کیا آئی گی, یذہبا, اور تھرڈ فارم آپ کے پاس آ گئی یذہب. سیکنڈ والا گروپ جو ہے اس کی فرسٹ فارم یذہبانی, ایک ایگزامپل کے طور پہ پہلا میں بول رہی ہوں, یذہبانی, اور سیکنڈ فارم یذہبا, اور تھرڈ فارم بھی یذہبا. ٹھیک, یعنی ان کی سیکنڈ اور تھرڈ فارم ملتی جلتی ہے. اور اسی قسم کی چیزیں ہم انگلش میں بھی یاد کرتے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ یہاں پہ بھی ہم ایزیلی اس کو یاد کر سکتے ہیں. اور تیسری آپ کے پاس کیا آ گئی, یعنی تینوں فارمز ایک ہی جیسی ہیں. جیسے سر نے ایگزامپل دی پٹ, اور اس طرح کٹ کی, یہ ہم ایگزامپل لیتے ہیں. تو یذہبنا, اور تذہبنا. ٹھیک ہے, تو یہ آ گیا کہ ہم نے تینوں گروپس میں چینجز کیسے لانی ہے, ان کی فارمز کیا ہوں گی. اب وہ فارمز جیسے ہم انگلش میں بھی یاد کرتے ہیں, تو فارمز ہم یاد کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد پھر ہم ان کو سینٹینس میں یوز کرتے ہیں, تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اچھا ہاں یہ اس طرح بھی یوز ہوتی ہے, اور اس کا یہ بنتا ہے. جی اشال. میم پلیز سیکنڈ گروپ والے کا دوبارہ بتا دیں. سیکنڈ گروپ والا جو ہے, سیکنڈ گروپ میں فرسٹ فارم جو ہے وہ کیا ہے جی, یذہبانی, تذہبانی, یذہبونا, تذہبینا, یعنی سب کے آخر میں نون اعرابی ہے. سیکنڈ فارم ان کی کیا ہے, نون اعرابی ڈراپ ہو گیا, یعنی یذہبا, تذہبا, یذہبو, تذہبو, اور تذہبی. اور تھرڈ فارم جو ہے وہ بھی اسی طرح ہے. ٹھیک ہے, یعنی جیسے ہم کرتے ہوتے ہیں, کیا ایگزامپل ہمارے پاس ہوگی, لاف, لافٹ. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی سیکنڈ اور تھرڈ فارم جو ہے وہ ایک ہی جیسی ہوتی ہے. ٹھیک, تو یہ آپ کے پاس یہ وہ والی ایگزامپل آ گئی. فرسٹ والے گروپ میں تینوں شکلیں ڈفرینٹ ہیں, سیکنڈ والے میں دو شکلیں, یعنی جو ہے منصوب اور مجزوم وہ ایک جیسی ہے, اور تیسری میں تینوں ایک جیسی ہیں, مرفوع, مجزوم, اور مرفوع, منصوب اور مجزوم تینوں ایک جیسی ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کی بھی وجہ کیا ہے, جیسے پیچھے ہم نے دیکھا کہ منصوب ہوتا ہے تو وہ اس وجہ سے کہ اس سے پہلے کچھ حروف آ جاتے ہیں جو اس کو مرفوع کر دیتے ہیں, منصوب کر دیتے ہیں. اب اس کی کیا وجہ ہے وہ دیکھ لیتے ہیں, تھوڑا سا ٹائم رہ گیا بس. اس طرح مضارع کو منصوب کرنے والے کچھ حروف تھے, اس طرح مضارع کو مجزوم کرنے والے بھی کچھ حروف ہوں گے. پہلا حرف جو فعل مضارع کو مجزوم کرنے کے لیے آتا ہے اس کا نام ہے لم. لم صرف فعل مضارع سے پہلے آتا ہے اور کسی سے پہلے نہیں آتا, بالکل اسی طرح جس طرح لن صرف فعل مضارع سے پہلے آتا تھا اور کسی سے پہلے نہیں آتا تھا. وہاں لن تھا, یہاں پہ لم ہے. لم اب یہ کیا کرتا ہے, مضارع کو مجزوم تو کرتا ہی کرتا ہے, دو طرح کی معنوی تبدیلی لے کے آتا ہے. نمبر ایک, مضارع میں زوردار نفی پیدا کر دیتا ہے, زوردار نفی, وہ تو لن بھی کر دیتا تھا. لن زوردار نفی پیدا کرنے کے ساتھ مضارع کے معنی مستقبل کے ساتھ خاص کرتا تھا نا, یہ مستقبل کے ساتھ خاص